अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये दर्स एराब के मुतालिक, और ये सिर्फ तस्निया के अस्मा के बारे में हम देखेंगे, यानी डुअल नाउन्स। अरबी में डुअल का एक अलग से कॉन्सेप्ट है, वाहिद, तस्निया और जमा। दीगर ज़बानों में वाहिद होता है और बराह रास्त जमा होता है, लेकिन अरबी ज़बान में तस्निया के लिए अलग से सीगा है, जैसे किताबानी, दो किताबें, रजुलानी, दो मर्द। तो चलिए शुरू करते हैं ये हमारा दर्स इंशाल्लाह। इसमें हम कुरान से चंद मिसालें भी आपके लिए पेश करेंगे। तो तस्निया का एराब क्या है? सबसे पहले देखिए कि रफ़ा। रफ़ा का एराब तस्निया में अलिफ है, जैसे यदानी। यदुन सिंगुलर है, यदुन यानी हाथ, यदानी दो हाथ। यदुन का एराब जम्मा है, जो इससे पहले के दर्स में हमने सीखा था। और यदानी जो कि डुअल नाउन है, इसमें रफ़ा की अलामत अलिफ है और नसब इसकी अलामत या है। यदानी से ये यदैनी बन जाएगा अगर आपको उसको नसब देना है, यानी इससे पहले इन्ना आ जाए मिसाल के तौर पर, तो इन्ना यदैनी बन जाएगा। इसी तरह आपने उसको अगर जर देना है तो उस सूरत में भी ये यदैनी रहेगा, जैसे फ़ी यदैनी, दो हाथों में। ठीक है, तो बहुत आसान है। रफ़ा की अलामत है अलिफ, और नसब की या, जर की या। ये तीन एराब आपको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए हमने जज़म को छोड़ दिया है, क्योंकि जज़म इसम पर नहीं आता है। अब हम जो देख रहे हैं ये अलामात और एराब, ये सिर्फ नाउन्स के बारे में देख रहे हैं, सिर्फ अस्मा के बारे में देख रहे हैं। और नाउन्स में भी हम यहाँ पर डुअल नाउन का एराब देख रहे हैं। देखिए आपके सामने कुरान मजीद की आयत है, बल यदाहु मबसूततानी, मबसूततानी। ठीक है, मबसूततानी। यहाँ पर तानी आपको नजर आ रहा है, जो कि डुअल है, तस्निया का सीगा है। यहाँ पर आपने इसको जो रफ़ा दिया है वो अलिफ से दिया है। ठीक है, और इसी तरह यदाहु, इसमें भी तस्निया है, इसमें नून हज़फ हो चुका है। इंशाल्लाह इसके बारे में मैं मज़ीद वीडियो में आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर याद रखिए कि रफ़ा की अलिफ, नसब की या और जर की या, ये इसके अलामात है, अलामात फ़रइया ये कहलाते हैं। ठीक है, चलिए कुरान मजीद से चंद मिसालें हम तलाश करते हैं। यहाँ पर देखिए आपके सामने ये आयत है, वलिमन खौफा मक़ाम रब्बिही जन्नतान। जन्नतुन सिंगुलर था और जन्नतानी ये डुअल है, तस्निया है, लिहाजा इसका आपने रफ़ा अलिफ से दिया है, इसका रफ़ा अलिफ से दिया है। ठीक है, उसके बाद तुम मर्जिअल बसरा कर्रतैनी, कर्रतैनी। ठीक है, यहाँ पर आपने इसका जो नसब दिया है वो या से दिया है। एक्चुअल में ये कर्रतानी था, कर्रतानी से कर्रतैनी में बदल गया, लिहाजा आपने इसका नसब या से दिया है। अब नसब क्यों आ रहा है वो एक अलग टॉपिक है। अब हमारा वो टॉपिक नहीं है कि नसब क्यों आ रहा है, मफूल होने की वजह से आ रहा है, हाल बनने से आ रहा है, या तमीज़ बन रहा है। ये हमारी फिलवक्त टॉपिक नहीं है। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि तस्निया के जो एराब हैं वो क्या क्या हैं। रफ़ा में अलिफ, नसब में या और जर में भी या। जैसे ये आयत देखिए, लौला नुज़्ज़िला हाज़ल क़ुरआन अला रजुलिन मिनल क़रयतैनी अज़ीम। क़रयतैनी तस्निया का सिगा है, डुअल है। क़रयतैनी, क़रयतानी था, क़रयतानी से क़रयतैनी बना। ठीक है, तो तानी से तैनी बन गया, अलिफ या में बदल गया, लिहाजा यहाँ पर जर की अलामत या होगी। ठीक है, अब यहाँ तो बहुत वाज़ेह है, क्योंकि आप कहेंगे कि जर क्यों दे रहे हैं? जर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि उससे पहले हरफ जर है। ज़ाहिर बात है हरफ जर होगा तो आप उसको जर ही देंगे। अब देखिए हम आपको इसके वाहिद के सिगे बताते हैं कि अगर वाहिद होता तो किस तरह होता था। पहले की मिसाल देखिए, वाहिद अगर होता तो जन्नतुन होता। जन्नतानी का जो वाहिद है वो है जन्नतुन, और इसकी रफ़ा की अलामत ज़म्मा है, जन्नतुन होता। ठीक है, ज़म्मा की जो है ना यहाँ पर अलामत है ज़म्मा, रफ़ा की। इसी तरह कर्रतैनी का वाहिद है कर्रतन, यहाँ पर नसब फतहा से होता, यानी ज़बर से होता अगर वाहिद होता। इसी तरह क़रयतैनी अगर वाहिद का सीगा होता तो किस तरह होता, अल क़रयती मिनल क़रयती।
اور اس کی جو علامت ہوتی وہ کسرہ یعنی زیر. تو آپ کو اس اسکرین میں ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر ڈوئل ناؤنس ہے تو اس میں رفع کا الف، نصب کا یا اور جر کا بھی یا. اور اگر واحد ہوتا تو ضمہ جنتن میں، فتحہ کروتن میں، اور کسرہ القریتی میں. ٹھیک ہے، جو کہ ہم نے اس سے پہلے کے دروس میں دیکھا ہے. چلیے یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے جس میں آپ نے فرمایا رکعت الفجری خیر من الدنیا وما فیہا، فجر کی 2 رکعت دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. رکعتانی تھا، ٹھیک ہے، رکعتانی پلس الفجری، یہ آپس میں دونوں مضاف اور مضاف الیہ ہے. اگر مضاف اور مضاف الیہ میں مضاف اگر ڈوئل ہے، مضاف اگر تثنیہ کا صیغہ ہو تو اس کا الف، اس کا نون جو ہے نا حذف ہو جاتا ہے، اس کا نون حذف ہوتا ہے. رکعتانی جا کے کیا بن گیا؟ رکعت الفجری بن گیا. اوکے. اسی طرح یہ مثال دیکھیے قرآن مجید کی، تبت یدا ابی لہب و تب، ابو لہب کے 2 ہاتھ. ایکچوئل میں سینٹنس کیا تھا؟ یدانی پلس ابی. اوکے، ابی لہبن. پھر اس کی ایک الگ ترکیب ہے، اسماء خمسہ میں سے ہے ابن، وہ انشاءاللہ آنے والے دروس میں ہم دیکھیں گے. فی الوقت یدانی مضاف ہے اور ابی مضاف الیہ ہے، اور یدانی مضاف جو بنا ہے تثنیہ مضاف بنا ہے. اگر تثنیہ مضاف بنے گا تو اس کا نون حذف ہو جائے گا، اسی لیے آیت میں بن گیا تبت یدا ابی لہب. ایک اور مثال دیکھیے جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی تھی، بل یداہ مبسوطتان. یداہ یہ ایکچوئل میں کیا تھا؟ یدانی پلس ہوں تھا، یدانی پلس ہوں، تو آپ نے اس میں نون کو حذف کر دیا اور سینٹنس بن گیا یداہ بل یداہ مبسوطتان. دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک بھی یہاں پر ایک دم مثال کے طور پر بالکل جسٹی ہے، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتانی خفیفتانی. دیکھیے دوستوں، کلمتانی یہ ڈوئل کا صیغہ ہے، تثنیہ ہے، کلمتن سنگولر ہے، واحد ہے، اور کلمتانی ڈوئل ہے، 2 کلمے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے رفع کس سے دیا ہے؟ الف سے دیا ہے. خفیفتانی، خفیف یعنی ہلکے، خفیفتانی. اب یہ دونوں آپس میں موصوف اور صفت ہے، اور خفیفتانی میں آپ نے رفع کس سے دیا ہے؟ الف سے دیا ہے. علی اللسانی زبان پر، کلمتانی خفیفتانی 2 بالکل ایسے کلمے جو زبان پر بالکل ہلکے ہیں، زبان پر بالکل ہلکے ہیں. کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزانی. ثقیلتن واحد ہے، ثقیلتانی تثنیہ کا صیغہ ہے، اور یہاں پہ آپ نے اس کا رفع الف سے دیا ہے. ثقیلتانی فی المیزانی، اور میزان میں بہت ہی بھاری ہوں گے. ثقیلتانی فی المیزان یعنی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب میزان قائم کریں گے تو اس میں یہ جو 2 کلمے ہیں جو آپ کی اور میری زبان پر بالکل ہی ہلکے پھلکے ہیں، لیکن میزان میں اللہ کے یہاں یہ بہت ہی بھاری ہوں گے. ثقیلتانی وہ دونوں بھاری ہوں گے. فی المیزانی میزان میں. حبیبتانی الی الرحمانی، حبیبتانی الی الرحمانی. حبیبتن واحد تھا اور حبیبتانی تثنیہ ہے، یہاں پر آپ نے اس کا رفع الف سے دیا ہے. یہ بہت ہی محبوب ہے اللہ کے یہاں، بہت ہی محبوب ہے رحمان کے یہاں. حبیبتانی الی الرحمانی. دیکھیے وہ کیا ہے 2 کلمے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو یہ جو قیامت کے دن میزان اللہ تعالیٰ قائم کرے گا، آپ کو ہم کو ان کلمات کو بار بار دہرانے کی اور کہنے کی اور دوسروں کو تلقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.